बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ बीनर सलीम। मेरे साथ बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही बैलेंस्ड कॉम्बिनेशन मौजूद है। मेरे साथ मौजूद हैं पीजे मीर साहब, दिन मीडिया ग्रुप से वाबस्ता हैं, एंकर पर्सन हैं, एनालिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, वार्म वेलकम सर। और उनके बिल्कुल बराबर में ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब मेरे साथ मौजूद हैं, एनालिस्ट हैं, पार्ट टाइम एंकर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम, आपको मैं खुशामदीद कहती हूँ। आप लोगों को तो पता ही है कि आज का मुद्दा क्या है, लेकिन इससे पहले कि मैं डिबेट को ओपन करूँ और हम ऑब्जेक्टिविटी के हवाले से एक ऑब्जेक्टिव डिबेट को आगे लेकर के चलें, क्योंकि आज जरा मैं थोड़ा डिफरेंट शो करने के मूड में हूँ कि लेट्स टॉक अबाउट द कोर इश्यूज आज के पूरे दिन के हवाले से। तो एक जरा आपस की बात हम लोगों की जो हम अक्सर इब्तदाइयाँ देते हैं, और आप लोगों को ये आगाह कर दूं कि आज हम किन किन मुद्दों पर बात करने वाले हैं। सबसे पहले तो आप जिस तरह से जानते हैं कि आज 5 जुलाई 2017 है, लेकिन एक 5 जुलाई 1977 में भी आई थी, जिसको ब्लैक डे कहा जाता है, और उस हवाले से आज का दिन ब्लैक डे के हवाले से मनाया जाता है। और आज का दिन ना सिर्फ पीपल्स पार्टी को बल्कि पूरे पाकिस्तान को ब्लैक डे के हवाले से मनाना चाहिए, क्योंकि आज के दिन 1977 में एक आमिर ने, जिनका नाम ज़ियाउल हक था, उन्होंने जो गवर्नमेंट है भुट्टो साहब की, एक सिविलियन गवर्नमेंट को गिरा दिया था। लिहाजा इस तनाजुर में इस दिन को अच्छे लफ्जों में याद नहीं किया जाता, और इसीलिए मैंने कहा कि सिर्फ पीपल्स पार्टी को नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान को इस दिन एक ब्लैक डे की सूरत में मनाना चाहिए, क्योंकि सिर्फ एक फर्द वाहिद को यह हक नहीं होना चाहिए, ना 1977 में, ना 2017 में, और ना आगे, कि वो पाकिस्तान के आइन को अपने पैरों तले रोंदता हुआ आगे चला जाए और जो उसकी मर्जी हो वो इस सरजमीन के साथ करे। लेकिन आज का दिन 5 जुलाई 2017, आज हमने 1977 की गूंज कम सुनी, लेकिन आज हमने जो गूंज सुनी वो ये थी कि मरियम नवाज, जो कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की साहबजादी हैं, आज JIT के सामने प्रेजेंट होती हैं। तकरीबन 2 घंटे, अगर एग्जैक्टली बोलूं तो 1 घंटा 50 मिनट, लेकिन लगभग 2 घंटे के करीब उनसे तफ्तीश की जाती है, उनसे सवालात पूछे जाते हैं, उनसे क्वेश्चन आंसर किए जाते हैं। और बिल्कुल जिस तरह से जब वो बाहर निकलती हैं तो हम देखते हैं कि जो एक प्रैक्टिस चली आ रही है सुप्रीम कोर्ट के टाइम से भी, जब ये केस सुप्रीम कोर्ट में भी चल रहा था, और अब जब से JIT बनी है, रफली अगर मैं इफ आई एम नॉट रॉन्ग 60-70 डेज हो गए JIT को बने हुए, तो जिस तरह से बाहर आकर के मीडिया से गुफ्तगू की जाती है, उन्होंने वो गुफ्तगू भी की। द पॉइंट टू पॉन्डर, बहुत सारे पॉइंट्स हैं, लेकिन लुब्बे लुबाब आपको बता दूं कि जब वो आती हैं तो उनके साथ जाहिर सी बात है उनके भाई साहब मौजूद थे, उनके शौहर मौजूद थे, और जब वो वापस भी जाती हैं तो तब भी ये सब तमाम लोग उनके साथ मौजूद थे, दीगर ऑफिशियल्स भी उनके साथ मौजूद थे। और मरियम औरंगजेब साहिबा हमें नजर आई, जो कि सारी अपनी वजारत का काम छोड़कर उनके साथ थी। डोंट नो व्हाई, आई मीन दिस इज अ पॉइंट टू पॉन्डर। लेकिन इसके अलावा एक और सवाल जो कि उठता है, और आज बहैसियत जर्नलिस्ट ये चीज़ बहुत ज़्यादा लोगों को चुभी होगी कि बहुत से मीडिया पर्सन्स, बल्कि बहुत से क्या है, एवरीबडी, चाहे आप एंटी हो चाहे आप प्रो हो, लेकिन एवरीबडी हु इज गिविंग कवरेज टू द JIT, एवरीबडी हु इज गिविंग कवरेज टू द पनामा केस, एवरीबडी हु इज गिविंग कवरेज टू द शरीफ फैमिली एंड टू द अदर फरीक ऑल्सो, वो सुबह दोपहर शाम जब जब बुलाया जाता है अपने कैमरास लेकर के खड़े होते हैं, गर्मी बहुत है, तपती धूप में खड़े होते हैं, दरख्त के ऊपर चढ़ करके फुटेज बनाते हैं। जब कोई भी शख्स बाहर आए, चाहे प्राइम मिनिस्टर साहब बाहर आए, लिखी हुई तकरीर पढ़े, चाहे हसन आए, चाहे हुसैन आए, चाहे मरियम नवाज आए, वो एक बात करती हैं मीडिया से, आधा घंटा, पौना घंटा, 10 मिनट, 1 घंटा, जितनी देर की भी बात करती हैं। एटलीस्ट एक बेसिक राइट है जर्नलिस्ट का कि सवाल पूछने की इजाजत दी जाए, इतना अलाउ करें, इतनी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए कि जब आप लोगों ने इतनी ज्यादा बात कर दी, अपना मुद्दा बयान कर दिया JIT के हवाले से, तो जो आपको कवरेज दे रहे हैं, जो आपके लिए खड़े हैं, जो सब कुछ काम छोड़ छाड़ के आपको मॉनिटर कर रहे हैं, उनको तो सवाल उठाने का हक दें ताकि आप उनसे बात कर सकें। ठीक है, ज्यादा सवाल नहीं ले सकते थे, लेकिन 1-2 सवाल एक प्रेसिडेंट जिस तरह का भी सेट होना चाहिए कि अपने थोड़े से ककून से बाहर निकलना चाहिए। एनीवेज, हैवंट बीन सेड दैट, आज ये एक हॉट केक बना रहा, इसी के ऊपर हम बात करेंगे, साथ ही साथ उन इल्जामात पर भी बात करेंगे जो आज आसिफ किरमानी साहब ने दोबारा JIT पर लगाए। हम उस लहजे की भी बात करेंगे जो कि इसहाक डार साहब ने JIT के बाहर आकर अपनाया, और आज हमने देखा कि वो आज कैरी फॉरवर्ड हो रहा है। हम उस कंपैरिजन की भी बात करेंगे जो आज के दिन मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा, मरियम नवाज और शहला रजा के बीच में ड्रॉ किया गया। हम इस चीज की भी बात करेंगे कि जो सलूट मारा गया एक ऑफिसर की तरफ से, खातून ऑफिसर की तरफ से, वो मारना चाहिए था, नहीं मारना चाहिए था, क्यों मारा गया, हम इन तमाम चीजों पर आज बहस करेंगे। पीजे मीर साहब, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, यू नो द एजेंडा ऑफ द शो नाउ, डायरेक्टली कमिंग टू यू सर। सबसे पहले PMLN ने जो बारहा ये इल्जामात की बौछार कर दी है, और एक सवाल पूछते हैं बारहा, आज मरियम साहिबा ने भी वो सवाल पूछा। मरियम नवाज ने कैटेगोरिकली ये कहा कि मैंने तमाम सवालों के जवाब JIT को दिए। फिर मैंने JIT से ये पूछा कि अगर आपके सवाल मुकम्मल हो गए हो तो क्या मैं एक सवाल कर सकती हूँ। JIT ने इजाजत दी, तो मरियम नवाज ने कहा कि मुझे ये बता दें कि मेरे पर इल्जाम क्या है। सर, कोई ढका छुपा इल्जाम तो नहीं है। आपको ये टैक्टिक्स, ये लॉजिक PMLN का, ये जो भी एक्सप्लेनेशन देते हैं कि हमारे पे इल्जाम क्या है, आप इसको कैसे देखते हैं? हाउ वुड यू लाइक टू एक्सप्लेन इट?
دیکھیں سب سے پہلے تو میں کہوں گا کہ یہ پاکستان میں ایک نیشنل جوک بن گیا ہے. ہم نے پورے میڈیا کے اندر یہ اس انکوائری کو ایک جوک بنا دیا ہے, فرام دا گورنمنٹس پوائنٹ آف ویو اینڈ فرام دی اپوزیشنس پوائنٹ آف ویو. ایک انکوائری ہو رہی ہے, میڈیا اس کو ایسی ہائپ دے رہا ہے جبکہ ایک تعمیری کاموں پہ آپ بات کرو, ہر جگہ آپ یہ کر رہے ہیں. اور وہ کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ انٹائر آپ کی جو اونرشپ ہے میڈیا کی, جتنے بھی اونرز ہیں چینلز کے, ان کو آپ نے انڈر پریشر ڈالا ہوا ہے. وہ کیوں پریشر ڈالا ہوا ہے؟ آپ کے یہ جو ریٹنگ بزنس کے اندر یہ ایک ایسا سسٹم شروع ہوا ہے کہ ہر اونر جو ہے وہ ایک آپ کہہ لو کہ ہاسٹیج بنا ہوا ہے. تو وہ اپنے اینکرز کو دوسروں کو کہا ایسی سٹوری نکالو, ایسی سٹوری بات کرو تاکہ چینل کی ریٹنگ آگے جائے. اس ریٹنگ نے اس پورے میں سمجھتا ہوں GIT کا بیڑا غرق کیا ہے. اس ریٹنگ کو آپ ختم کرو تاکہ ایک کوئی انسانیت, کوئی سینسیبلٹی, کوئی سینٹی ٹیلی ویژن کے اندر آئے. ہر ایک کو آپ نے فورس کر دیا ہے کہ اگر آپ اس پہ بات نہیں کرو گے یو آر این آؤٹ سائڈر. اب بات آتی ہے مریم کی. مریم دیکھو اس کا پورا رائٹ ہے کہ جب وہ انکوائری کے اندر جاتی ہے اور اس سے لوگ سوال کریں گے, اس کا بھی ایک حق بنتا ہے کہ سوال کا جواب کہ اب آپ مجھے بتائیں جی میرا کیا قصور ہے. اب جو پریس کانفرنس میں نے سنی ہے, there was no answer for that. The GIT, none of them answered her کہ excuse me, this is what you are being. تو اگر GIT نے آنسر نہیں کیا تو اس کا یہ مطلب ہم سمجھیں کہ GIT کے پاس کا جواب نہیں تھا. میں تو یہی سمجھوں گا. دیکھیں GIT کے اگر کوئی ہے, if I am your inquiring officer, میں نے آپ کو 10 سوال دے دیا, 13 دے دیے, 50 دیے, آپ نے مجھے جواب دیا, یہ آپ کا رائٹ بنتا ہے, ہیومن رائٹ, بیسک رائٹ ہے کہ مجھ سے پوچھیں اچھا PA صاحب آپ نے تو سوال کر دیا, مجھے بتائیں میرا قصور کیا ہے. تو میں کہوں گا دیکھیں یا تو بتاؤں گا 13 کوشچنز کے ریفرنس سے, یا میں کہوں گا کہ بھائی یہ چیز ہے. سو وائی ڈڈ دے GIT ناٹ آنسر, پیریڈ 1. 2 میں یہ دیکھتا ہوں کہ اب آپ نے ایک ریفرنس دیا آصف کرمانی. آئی تھنک اٹ واز موسٹ اننیسیسری کہ آصف کرمانی ایک ایسی بات کریں. کیوں اس کا ریاکشن آپ نے عمران سے بھی دیکھ لیا. آصف کرمانی کو ذرا ایک منٹ کے لیے اگر آپ ذرا تھوڑی دیر ہولڈ کر لیں, کیونکہ میں اس کو آگے چل کے ذرا ڈسکس کروں گی, کیونکہ اس کے اوپر مجھے ایکسٹینسو ڈسکشن کرنی ہے, کیونکہ ایک نیوز ہے جس کو لے کر کے بات ہو رہی ہے اور پھر دھمکیاں جو الگ سے آ رہی ہیں. تو آئی کم بیک ٹو یو فار دس. بریگیڈیئر صاحب, سب سے پہلے تو وہ کل حسن صاحب نے بھی یہی پوچھا کہ ہمارے پہ الزام کیا ہے, اور کچھ نہیں تو ہمارے پہ ایک موٹر سائیکل چوری کا ہی الزام لگا دو. آج مریم نے بھی یہ کہا, مریم نواز صاحبہ کی میں بات کر رہی ہوں, تو آپ ذرا یاد کرا دیں مختصراً, کیونکہ کافی دیر سے پینڈنگ چل رہا ہے نا, ہو سکتا ہے بھول گئی ہوں کہ الزام کیا ہے, جو وہ سوال بارہا GIT سے پوچھ رہے ہیں کہ ہمارے پہ الزام کیا ہے, ذرا آپ ریکال کرا دیں گے اگر آپ کو پتا ہے تو. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. پہلے میں صرف 2 باتیں کر دوں اباؤٹ مریم نواز صاحبہ کی جو آج پیشی ہوئی ہے اس کے حوالے سے. میں نے ویسے آپ سے پہلے یہی سوال پوچھنا تھا. چلے پہلے آپ یہ بتا دیں آپ کو کیسی لگی ان کی اسپیچ. پہلا تو یہ ہے کہ واٹ اے سیڈ وے, ویری انفارچونیٹ. میں کوئی خوش نہیں ہوا کہ انہوں نے اپنا پولیٹیکل کیریئر جو سٹارٹ کیا ہے بائی فیسنگ اے کرمنل انویسٹیگیشن, نمبر 1. دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح وہ آئی ہیں, لوگوں نے سب باتیں کی ہیں, اسی لمحے سے باتیں شروع ہو گئی تھیں کہ دیکھیں وہ اپنے آپ کو, انہوں نے کہا پاکستان کی بیٹی. پاکستان کے عوام بڑے خوش ہوتے اگر پاکستان کی بیٹی وہ 6 BMW جو آگے تھیں اور 6 لینڈ کروزر پیچھے تھیں, اگر وہ آتی کوئی ضروری نہیں تھا, نتھنگ واز ایٹ اسٹیک, کوئی ان کی جان کو خطرہ نہیں تھا, کوئی اس میں اننیسری پروٹوکول کی ضرورت نہیں تھی. اگر وہ سادگی سے آتی 1 یا 2 گاڑی میں اور آرام سے اندر چلے جاتے. ایک تو یہ بات. اور میں سمجھتا ہوں صرف جو کمی لگتا تو یہ تھا کہ کوئی بارات آ رہی ہے, لگتا تو صرف کمی رہ گئی بینڈ باجے کی, لیکن بہرحال دیٹ واز اے لائٹ ٹون. اب آتے ہیں الزام پہ. دیکھیں دس GIT از ناٹ اے کورٹ کہ وہاں پہ ایک جج صاحب بیٹھے ہیں, ایک پروسیکیوٹر ہیں اور پروسیکیوٹر چارج شیٹ اور الزام پڑھ کے بتا رہے ہیں ملزم کو. یہ ان کا سکوپ صرف تھا وہ 13 سوال جو PJ صاحب نے ذکر کیا, کہ وہ 13 سوال جو سپریم کورٹ نے دیے وہ ان کا مینڈیٹ تھا, اس پہ وہ ان سے پوچھ رہے ہیں کہ وہ نیلسن آپ کی پراپرٹیز پاکستان میں, آپ نے کہا جی ہماری تو پراپرٹی یہاں پہ ہے نہیں ہے, نہ میری پراپرٹی کو باہر ہے, وہ سنا بوچا والا جہاں سے بیسک چیزیں شروع ہوئی. تو وہ انہوں نے سوال جواب کیے, ٹھیک ہے نا جی. دے ور ناٹ پروسیکیوٹنگ ہر, وہ کوئی یہ چارج شیٹ پڑھ کے نہیں پڑھا دیتے. ابھی تو ٹرائل تو ابھی دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. سو لہٰذا یہ الزام والی جو بات ہے نا, یہ میں سمجھتا ہوں اس کی ریلیونس نہیں ہے. یہ اس لیے الزام والی بات ہو رہی ہے میری نظر میں, پچھلے 2-3 ہفتوں سے ایک پورا نیریٹو ہے, ایک اسکرپٹ ہے جو کہ شریف فیملی کے ممبرز اور ان کے جو سپورٹرز ہیں انکلوڈنگ آصف کرمانی صاحب وغیرہ وغیرہ سارے لوگ, کیپٹن صفتر, یہ ایک اسکرپٹ میں یہ 5-6 چیزیں جو ہیں ان کے نیریٹو میں آتی. پہلے یہ
کہ جناب ہمیں الزام نہیں بتایا جا رہا, ٹھیک ہے نا جی. نمبر 2, ہمیں تو پتہ نہیں ہم یہاں پہ کس لیے آ رہے ہیں. نمبر 3, ہمارے خلاف سازش ہے, یہ تو تماشا چل رہا ہے. اور جناب کہ یہ تو ہمارے فیملی کا جو بزنس ہے اس کو پروو کیا جا رہا ہے, اس پہ تو ہمیں کوئی سوال جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے. مائی اونلی پوائنٹ از یہ وہ نیریٹو کا حصہ ہے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, بریگیڈیئر صاحب مجھے ایک چیز بتائیں جی. یہ ڈیفینس ایس ایچ او تھانے میں آپ جائیں گے, آپ کو کہے گا ایس ایچ او یہ ٹھیک ہے نا. جس کو آپ نے ایکیوزڈ ہے اس کا رائٹ نہیں بنتا کہ پوچھے گا کہ میرا کیا قصور کیا ہے. نہیں دیکھیں بڑا بیسک سوال ہے. پی جے صاحب یہ ایس ایچ او والا معاملہ اسٹیج تو بھی آئی نہیں ہے. جو ہے یہ اور کیا ہے؟ نہیں وہ تو پروسیکیوشن ہے نا جی, وہ تو پروسیکیوشن آئے گی تو پھر چارج شیٹ پڑھی جائے گی اور پھر الزام بتایا جائے گا. فرسٹ انفارمیشن رپورٹ. اچھا دس از واٹ از بینگ ڈیٹرمنڈ. میں اس کو اور پوائنٹ آف ویو سے کیا میں تو سمجھتا ہوں کہ پھر کہیں بڑی کمی رہ گئی ہے, اور یہ ریفلیکٹ کرتا ہے آن دیئر انٹیلیجنس یا جو بھی آپ کہیں. پھر ان کو وہ جو 547 پیج ہے وہ پڑھ کے سنائے جائیں سارے. ان پہ پوری 2 ہفتے کی ورکشاپ ہونی چاہیے کہ بچوں یہ کچھ اس کے اندر لکھا ہوا ہے, آپ کے یہ بنتا ہے, آپ پہ یہ بنتا ہے, آپ کے بارے میں یہ سوال ہوگا. تو دیکھیں اس کا مطلب یہ کہ وہ دے آر شوئنگ ایز اف ان کو وہ بالکل ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم کس لیے آ رہے ہیں. اور یہی میں کہہ رہا ہوں, میڈیا کی آپ نے بات کی, یہ ریٹنگ کی, میں سمجھتا ہوں اس میڈیا نے وایا دس GIT اینڈ تھینکس ٹو دی سپریم کورٹ, رولنگ فیملی کے ہر ممبر کو اس میڈیا نے ایکسپوز کیے پاکستان کے عوام کے سامنے. اور آج میں یہ کہتا ہوں with all So are you telling me that the media is the judge? No, media is not the judge. Media is the communication. Media is telling the people of Pakistan یہ ہیں. On what basis? Good or bad? No, Dr. Sahab, what میں basis? بتاتا ہوں good or bad. دیکھیں نا, مریم نواز صاحبہ نے کلیئرلی کہا ہے میری نہ پاکستان میں نہ پاکستان سے باہر کوئی پراپرٹیز ہیں, لیکن آج جو انہوں نے ہائی مورل گراؤنڈ اچیو کرنے کی کوشش کی پاکستانی عوام کے سامنے, تو آپ مجھے بتائیں عوام بیوقوف ہے؟ ڈونٹ یو تھنک لوگوں کو ٹروتھ پتہ نہیں ہے؟ کیا یہ ہمارے جو محترم ججز ہیں کیا وہ سارا انہوں نے غلط باتیں کی ہیں؟ وہ 547 پیجز کی رپورٹ ساری ملٹیپلائڈ بائی 0 ہے. They have been exposed. بریگیڈیئر صاحب آپ جج کی بات کر رہے ہیں. مریم نواز کی آج کی تقریر جیسے انہوں نے کہا کہ یہ افسردہ ہیں کیونکہ ایک اچھے نوٹ پر انہوں نے پولیٹیکل کریئر کا آغاز نہیں کیا. کیا آپ کو بھی ایسا لگتا ہے؟ نہیں, مجھے ایسا نہیں لگتا. مریم کے اوپر ایک دیکھو, میں کسی کا جج نہیں ہوں, نہ میں کسی کا ایڈوکیٹ ہوں, میں ایک عام آدمی کی بات کر رہا ہوں. میں انالیسس, مریم کے اوپر ایک چارج لگا, وہ جو بے نظیر بھٹو انکم اسکیم کو جو ہیڈ کر رہی تھی, she resigned. Youth loan scheme. She resigned from there. 100 کروڑ کا فنڈ تھا. ٹھیک ہے, بالکل ریزائن کر گئی وہ. آپ جج کرو, وہ اس کی کوئی بات نہیں کرے گا. اب اس کو اب سب چپ رہیں گے یہاں. لیکن یہاں وہ تو کورٹ کا فیصلہ تھا. People went to the high court. But she did not challenge. You look into the positivity. وہ unchallengeable تھی نا. آپ کا how can you be given 100 billion rupees کا آپ ایک پروجیکٹ آپ کو دے دیں؟ تو بریگیڈیئر صاحب یہاں کتنے بیٹھے ہیں؟ اور نہیں, آپ فیملی کی آپ کی تو ذمہ داری بنتی نہیں ہے. کیوں نہیں بنتی؟ آپ سوشل ورک کریں اور کام کریں. یہ ہر جگہ ہے. تو ہائی کورٹ کا فیصلہ ہٹ گئے 100 کروڑ کے فنڈ سے آگے. ٹھیک ہے, اب یہاں بات آتی ہے ایسٹس کی, ڈیکلیریشن آف ایسٹس. اس پہ آپ بات کریں کہ یہ تو ممبر بھی نہیں ہے, ان کے خاوند ممبر ہیں. آپ ان کی بات کریں کہ ایز اے ممبر آف دا ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیوز ان کے ڈکلیریشن ہے یا مس ڈکلیریشن ہے, اس پہ بات ہوگی. ٹھیک ہے, یہ پہلے بھی آپ کے پاس بڑے کیسز ہیں اس کے اوپر مس ڈکلیریشن پہ. اب اس کی سزا بڑی سخت ہے. ابھی تک دی نہیں ہے کسی کو, سزا بڑی سخت ہے. ناؤ دا کوشچن ارائزز, ہم مریم کو ایک لے کے بیٹھ گئے ہیں کہ پتہ نہیں وہ ایک آئیکونک ایسی فگر ہے, شی از اونلی اے ڈاٹر آف اے مین. سر, دا کوشچن ارائزز کہ 2013 میں دونوں کو ویری کوئک 2013 میں مریم نواز صاحبہ کہاں تھی مریم نواز؟ شی واز جسٹ ڈوئنگ لٹل بٹ آف کیمپین آف ہز فادر. کچھ حلقوں میں ہم نے دیکھا. اس کے بعد مریم نواز ہمیں کہیں نظر نہیں آئی. پھر ہم نے دیکھا کہ اپوزیشن پارٹی آتی ہے, عمران خان صاحب آتے ہیں. جو لوگ مارکیٹنگ کو اسٹڈی کرتے ہیں, مارکیٹنگ پڑھتے ہیں, ان کو بتایا جاتا ہے کہ مارکیٹنگ ایک کیا چیز ہوتی ہے. لیکن پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو اپوزیشن پارٹی ہے, جو عمران خان صاحب ہیں, وہ مریم نواز کی مارکیٹنگ کر رہے ہیں. اب جب وہ مریم نواز کی مارکیٹنگ کر رہے ہیں تو پھر 5 جولائی 2017 کو مریم نواز بن جاتی ہے کہ تمام میڈیا ان کو کور کرنے کے لیے. یہ اسی طرح ہے کہ ایک جلسے کے بعد پی ٹی آئی فرام اے پریشر گروپ کمز انٹو اے پولیٹیکل پارٹی. یہ اسی طرح مریم جب لنڈن میں ہوتی تھیں, یہ اور ان کی والدہ نواز شریف کا کیس پلیڈ کرتی تھیں. مجھے پتا ہے, میں نے دیکھا ہوا ہے, وہاں یہ لوگ پلیڈ کرتے تھے. کیوں؟ کئی لوگ نواز شریف کے ساتھ تھے, وہ بھاگ گئے تھے, چھوڑ گئے تھے اس کو. ٹھیک ہے, یہ دونوں لگی ہوئی تھیں. تو اگر آج پاور کے اندر ساتھ ہیں تو کوئی گناہ ہو گیا ہے؟ مجھے بتائیں نا آپ.
جو مشکل وقت میں ایک آدمی کے ساتھ رہی ہیں دونوں, تو آج اپنے ایک خاوند کو چھوڑ دے اور ایک اپنی باپ کو چھوڑ دے, تو یہ صحیح بات ہے؟ مجھے بتائیں نا آپ, اس میں کہاں لاجک ہے؟ دیکھیں میں یہ کہوں, ہمیں مریم نواز کا سیاست میں آنا کسی کو کوئی آبجیکشن نہیں ہے. وی ہیو اے لاٹ آف ریسپیکٹ فار ہر فار بینگ دی ڈاٹر آف دی پرائم منسٹر. آپ کو لگ رہا ہے آج لانچ ہو گئی ہے پولیٹیکلی؟ بالکل لانچ ہوئی, لیکن انہوں نے کہہ دیا نا کہ اس کا کریڈٹ آپ عمران خان کو دیں گے, اپوزیشن کو دیں گے؟ پچھلے سال جنوری سے بات ہو رہی ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے. سر آپ دیں گے کریڈٹ؟ گل مکاؤ نا, ہاں یا نا میں جواب دے دیں. کریڈٹ نہیں ہوئی ہم نے تو 100 دفعہ کہا شی دی فیوچر فلیگ بیرر آف دی شریف فیملی. یہ چیز ہے, یہ جو بریگیڈیئر صاحب بات کر رہے ہیں, جو میری بات سنیں کہ انہوں نے پہلے پریزیوم کر لیا, جو اس نے لانچ کر لیا, اسے اناؤنس کیا. میں نے سر اس لیے تیسری دفعہ پوچھا ہے, جی جملہ سنیں. ایک دفعہ ان سے انہوں نے کہا, پھر آپ سے پوچھا, پھر ان سے پوچھا. پاکستان کے عوام یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ مریم نواز صوبہ آئیں, 100 مرتبہ آئیں پالیٹکس میں, لیکن شریف فیملی میں ایک پرابلم ہے. دے آر اسمارٹ, بزنس اسمارٹ, امپائر سب کو, لیکن سچ کی کمی ہے, سچ نہیں بولتے. اگر محترم نواز شریف صاحب دیکھیں نا, میں ایک قدم آگے جاتی ہوں, ایک قدم آگے جاتی ہوں. ایک سیکنڈ, مریم نواز صاحب نے کتنی بڑی کل بات ٹویٹ میں کہہ دی, انہوں نے کہا جی مائی فادر از ویری اپسیٹ, میں ان کو دیکھ رہا ہوں وہ پریشان ہے کہ ان کی بیٹی جی آئی ٹی کے سامنے جا رہی ہے. بھائی میں تو خود پریشان ہوں کہ والد صاحب جو ہیں, اگر ایک جملہ وہ کہیں زیادہ بڑی بات انہوں نے آج جی آئی ٹی کے باہر کھڑے ہو کے کہہ دی, اگر والد صاحب جو ہیں انہوں نے سارا یہ ملبہ بچوں پہ ڈال دیا, اور انہوں نے اپنی تقریر میں کہہ دیا, قوم کے سامنے تقریر میں, کہ جو کرپشن کا پیسہ یا حرام کا پیسہ ہوتا ہے, اس کا انلیگل منی اور ایسٹ جو ہے, یہ کوئی اپنے نام پہ نہیں رکھتا. اچھا چلے ایک سیکنڈ ہولڈ آن, یہ کون سا کرپشن ہے مجھے بتائیں نا. کیوں والد صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے بچوں کو اس پوزیشن میں لا کے کھڑا کر دیا کہ دے ہیو ٹو فیس اے. سر کون سا کرپشن مجھے افسوس اس بات کا آتا ہے, یہ اسٹیٹ بینک سے پیسہ چوری کیا ہے. مجھے آج کوئی خوشی نہیں ہوئی مریم نواز صاحب کو وہاں دیکھ کے, مجھے افسوس ہوا کہ ان کا بنتا نہیں تھا, ان کو ان کے بھائیوں نے, ان کے والد صاحب نے اس پوزیشن میں لا کے کھڑا کر دیا, جبکہ شی ہیز اے گڈ, میں سمجھتا ہوں شی ہیز اے گڈ پولیٹیکل. آپ تو ویسے کچھ دنوں پہلے تک ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہے تھے کہ مریم آئیں گی جی آئی ٹی کے سامنے. شی ہیڈ نو چوائس. اچھا سر, کامن سینس, ایک سیکنڈ, اچھا چلے کامن سینس ایک چیز ہے. نواز شریف نے اپنا ہاتھ اسٹیٹ بینک کے اندر ڈال کے حکومت آپ کا اور میرا پیسہ لیا, ایک. دوسرا, ان ساری فیملی نے جا کے ادھر ادھر سے پیسہ حکومت کے تجوری سے نکالا ہے. میں اس کو کہوں گا کرپشن. اگر یہ بزنس کر رہے ہیں, آپ اور میں یہ سب بزنس کرتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کا حق ہے بزنس کرنے کا, ٹھیک ہے, آپ کا حق ہے بزنس کرنے کا, بالکل ٹھیک ہے, کریں. وہاں سے اگر کوئی کماتا ہے پیسہ, ٹھیک ہے, تو یہ جرم ہے نہیں, بالکل جرم نہیں ہے نا, نہیں ہے, تو پھر کیا تکلیف. لیکن اگر آپ جو مین ورڈ ہے اس کو آپ ہمیشہ بھول جاتے ہیں, سر وہ اگر ہے ہم منی آج کی ہیپننگ کے اوپر فوکس کریں, ورنہ this is going to be an unending debate, sir. مین ایشو وہ ہے. Sir, can we talk about objectivity? Can we talk about the salute? میں کہہ رہا ہوں مین ایشو دونوں سے سر, میرا آج ایک ہی سوال دونوں سے. billion left Pakistan to buy the سر یہی ایشو تو انویسٹیگیٹ ہو رہا ہے نا, یہی ایشو انویسٹیگیٹ ہو رہا ہے. وہ پہلے پناما وہ کورٹ میں ہوتا رہا, سپریم کورٹ میں, اب جی آئی ٹی پچھلے 60-70 دنوں سے کر رہی ہے, اور آگے مزید ابھی 4-5 دن ہیں, یہی انویسٹیگیٹ ہو رہا ہے. بٹ لیٹس ٹاک اباؤٹ آج کی ہیپننگ. ہم ڈیلی شوز کرتے ہیں جی آئی ٹی کی پروسیڈنگز کے اوپر, تو آج جو پروسیڈنگ ہوئی ہے آج کی ہم بات کر لیں نا. آج مریم نواز گئی ہیں, آج کی بات کر لیں. سیلوٹ کو لے کر کے جی بہت زیادہ واویلا ہوا کہ ایک ایس پی لیول, جو کہ ظاہری سی بات ہے, ایگزامینیشن دے کر کے آپ ایک ایس پی بنتے ہیں, انٹرویوز دے کر کے ایک تگڑا امتحان ہوتا ہے جس کو آپ پاس کر کے ایس پی بنتے ہیں. ایک خاتون کو ان کے ساتھ اسائن کیا جاتا ہے, مریم نواز کے ساتھ, کیونکہ ظاہری سی بات ہے 6 بندوں کی, مردوں کی جی آئی ٹی کے سامنے جانا ہے, اکارڈنگ ٹو دا لا ان کو ایک خاتون اسائن کی جاتی ہیں ایس پی لیول کی. مریم نواز صاحبہ جب باہر نکلتی ہیں تو خاتون ان کو سیلوٹ مارتی ہے, اور اسی اسنا میں مریم نواز کی گود سے یا ہاتھ سے شاید پین نیچے گر جاتا ہے. وہ پین اٹھاتی ہیں, مریم نواز صاحبہ کو ہینڈ اوور کرتی ہیں, مریم نواز صاحبہ واپس اس پین کو گاڑی میں رکھوا دیتی ہیں. دا پوائنٹ آئی ایم سیئنگ از کہ سیلوٹ کا کیا فنڈا ہے, کیا سیلوٹ مارنا چاہیے, نہیں مارنا چاہیے؟ کسی نے کہا ہوگا اس ایس پی کو کہ آپ مریم نواز کو سیلوٹ ماریں؟ 3 آدمی, شہباز شریف, نواز شریف, بے نظیر بھٹو, ٹھیک ہے, ان تینوں کے ساتھ میں واپس آیا ہوں پاکستان. آرڈنری پیپل کیم بیک ٹو پاکستان. ان کو میں اس ایس پی کا نام بھول گیا ہوں, جو بھی جہاز کے اندر آیا تھا, اس نے سلوٹ مارا ہے, اور سارے پورے جہاز نے تالیاں ماری ہیں. یہ سن لیں جو بھی کھڑے ہیں, ان کو پتا ہے جو میرے ساتھ تھے, سب نے تالیاں ماری, ٹھیک ہے. وہ تو ایک آرڈنری آدمی آیا تھا. یہ ایک رسپیکٹ ہوتی ہے. دیکھو اگر اس نے سلوٹ کر دیا, وہ کیا کرے, یا السلام علیکم, پولیس یا آرمڈ فورسز کا جو بھی آفیسر ہوتا ہے وہ سلوٹ ہی مارتا ہے, اس کا یہ طریقہ ہوتا ہے. سلوٹ مارنا کوئی بری بات نہیں ہے. نہیں, ہر ایک کو مارے گا, کسی مریم نواز کو دیکھ کے مارا, سرکاری آدمی. سر میں سرکاری آدمی کی بات کر رہی ہوں, کیونکہ وہ جو ایس پی ہے وہ سرکاری ہے. دیکھیں, نمبر 1 پلیز انڈرسٹینڈ ون تھنگ. اب یہ بڑی اچھا سوال کیا آپ نے. نہیں, میں اس پہ بات کرنا چاہتی ہوں, یہ میری آج کی ڈیبیٹ ہے. نمبر 1
وہ ایک پرائم منسٹر کی بیٹی ہے, وہ آصف زرداری کی بھی بیٹی ہو سکتی ہے, وہ آپ کے کسی اور جو ولی خان کی بھی بیٹی, اگر وہ وزیر اعظم ہے, کسی کی بھی بیٹی ہو سکتی ہے, پرویز کھٹک کی بھی. اگر تو وہ بیٹی ہے تو اس کو ایک نیشنل سیکیورٹی ملتی ہے, یہ پروٹوکول ہے. ٹھیک ہے, Children of the Prime Minister are by law under protocol to be protected by the state. Agreed, right? صحیح بات. بالکل. And they will come. اب یہ کوئی جی ایک گاڑی میں اس گاڑی میں, that is irrelevant. کسی نے اگر نہ اس طرح کی پروٹوکال ہو, کوئی ہٹ کر دے آ کے مریم نواز کو گولی مار دے, سمجھ گئے آپ, اس کے اوپر ڈیبیٹ, سلوٹ مارنا کوئی اس میں نقصان نہیں ہے. نمبر 1, she is not the person who's going to be prosecuting Maryam Nawaz. Maryam Nawaz is answerable in the GIT. Okay. She's going to answer them. She's not accused. Please understand. She's been asked. یہ لفظ ہے. جی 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 بالکل میں سمجھ رہی ہوں. یہ سمن سمن کر دے, آسک کر دے, بلایا گیا, ریکویسٹ کر دے, ریکویسٹ کر دے, جو مرضی سے ریکویسٹ ہوتا ہے ورڈ پروٹوکول کا. اچھا, وہ اندر بلا لیا, وہ ادھر آنسریبل ہے, وہ سلوٹ نہیں ماریں گے ان کو. یہ باہر ہے, اس نے سلوٹ مار دیا, جائیں بھائی آپ اپنا کریں. مجھے یاد ہے ذوالفقار علی بھٹو جب یہ باہر آئے تھے بیل سے لاہور ہائی کورٹ کے اندر, پولیس نے ان کو سلوٹ مارے تھے باہر, میں باہر کھڑا تھا, میں نے دیکھا تھا ان کو. تو کیا وہ کرائم ہو گئے؟ وہ بھی ایکس پرائم منسٹر تھا. عمران خان صاحب نے کہا ہے اس سلوٹ والے پورے معاملے پر کہ قوم یہ طے کر لے کہ آیا ان کو یہاں پر جمہوریت چاہیے یا بادشاہت چاہیے. اس کی دوسرا جو رائے ہے, جو دوسرا اینگل ہے, وہ میں بریگیڈیئر فاروق صاحب سے لوں گی. لیکن سر ایک بریک ہے, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. پی جے میر صاحب میرے ساتھ بنے رہیں گے, بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب میرے ساتھ ہوں گے, مس مت کیجیے گا. ویل بی رائٹ بیک. بریک کے بعد ایک دفعہ پھر سے آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. معاملہ ہے یہاں پر سلوٹ کا, معاملہ ہے اس سلوٹ کا جو کہ مریم نواز کو مارا گیا ایک ایس پی کی طرف سے, ایک لیڈی ایس پی کی طرف سے مریم نواز کو استقبال کیا جاتا ہے ایک سلوٹ سے, اور اسی کو لے کر کے بحث ہو رہی ہے. عمران خان صاحب بھی اسی کو لے کر کے ٹویٹ کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, پریس کانفرنس میں بھی یہی بات ہو رہی ہے, اور آج کا بڑا ایشو یہی ہے. بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب, پی جے میر صاحب نے تو سب ایکسپلین کر دیا. بینگ فرام این آرمی بیک گراؤنڈ, آپ بتائیے کہ سلوٹ مارنے کا کوئی مطلب ہوتا ہے کیا؟ سلوٹ شخصیتوں کو مارا جاتا ہے, عہدوں کو مارا جاتا ہے, یہ فنڈا کیا ہے سلوٹ کا؟ نہیں دیکھیں, سلوٹ بالکل شخصیت جو ہے, پرائم منسٹر ہیں, جو اگر کوئی منسٹر ہوں گے, کوئی بھی یونیفارم میں ہوگا, چاہے اے ایس ایف کا ہوگا, چاہے پولیس کے ہوں گے, تو وہ اگر یونیفارم میں ہوں گے تو آؤٹ آف ریسپیکٹ اگر سلوٹ کر دیا اس میں کوئی حرج نہیں, اور وہ تو نارملی کرتے ہیں نا. لیکن اس کیس میں جس طرح پی جے صاحب, آئی ٹینڈ ٹو ایگری ود ہم, میں نے اس کو بڑا ایشو نہیں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں اگر شی از دا پرائم منسٹر ڈاٹر اینڈ شی از اے لیڈی ایس ایس پی, اور انہوں نے ان کو ریسیو کیا ہے اور اندر پھر ہمیں اسکورٹ کیا ہے, اور اگر انہوں نے آؤٹ آف رسپیکٹ سلوٹ کیا ہے, ٹھیک ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, بیکاز ایک تو ایسپیکٹ آف رسپیکٹ ہے, بیکاز پرائم منسٹر ڈاٹر, ٹھیک ہے. اور دوسرا ایسپیکٹ یہ بھی میں بتا دوں, پاکستان میں ہمارا کلچر ہے کہ جناب جو حکمران ہیں ان کے جو فیملی کے لوگ ہوتے ہیں, آؤٹ آف دا وے جا کے یہ ادارے والے لوگ ان کو رسپیکٹ کرتے ہیں. ان کو پتا کہ اگر ہم نے نہ کیا, اگر یہ لیڈی مثال کے طور پہ آج اس طرح کا پروٹوکال نہ دیتی مریم نواز صاحبہ کا, تو آئی کین ایشور یو کل صبح وہ گلگت بلتستان کو ان کی پوسٹنگ آرڈر نہیں. ایک طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں ہمارا کلچر ہے, ایک طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی مذائقہ نہیں ہے, دوسری طرف آپ اس بات کی طرف انڈیکیشن کر رہے ہیں جو کہ آج عمران خان صاحب نے کہا کہ اس سلوٹ نے جمہوریت اور جو بادشاہت ہے اس کے بیچ میں ایک بڑا ڈیوائڈ کھڑا کر دیا. کیا اس سلوٹ سے جمہوریت اور بادشاہت میں کوئی ایشو ہو گیا ہے؟ ورسز ہو گئے ہیں جمہوریت اینڈ بادشاہت. نہیں دیکھیں, بادشاہت تو بڑی کلیئر ہو گئی ہے, وہ تو اس میں تو کوئی شک نہیں رہا. آج میڈیا نے جو پاکستانی عوام کو دکھا دیا ہے, وہ جو سین ہے, جو 13-14 وہ BMW لینڈ کروز آ رہے ہیں, تو وہ بادشاہت نہیں تو اور کیا ہے. دیکھیں نا, وہ تو بات غلط ہے. اگر ذاتی بھی ہیں تو کیا ضرورت ہے 12 بندے کی, آپ کو جنگ جو ہے وہ آپ کے ساتھ آ رہی ہے. اٹ ہیز سیٹ اے ویری رانگ امپریشن ٹو دی پیپل آف پاکستان. دیکھیں میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں, دیکھیں جو بات کر رہے ہیں 90s میں, نہیں پی جے صاحب ایک سیکنڈ, 90s میں اس طرح کا میڈیا نہیں تھا جب پی ایم ایل این کی 2 گورنمنٹس تھیں. اب ان کی بیڈ لک ہے یا گڈ لک, یہ جو بھی آپ کہیں, the media is very active, vibrant and people are highly aware. ایک نئی جنریشن آ گئی پاکستان میں, وہ یہ چیزیں نہ پسند کرتی ہے نہ وہ برداشت کریں گے. They want you to speak the truth. They are watching you very very closely. میں یہ سمجھتا سٹی کارڈن آف کنٹینر لگے ہوئے تھے, 2500 سے زائد جو ہے سیکیورٹی اہلکار تھے. کیوں
देखिए सिक्योरिटी जैसे मैंने पहले कहा है कि वो पहले वो वजीर आजम की बेटी है, उसका हक बनता है एज बेटी, एज डॉटर ऑफ द प्राइम मिनिस्टर टू बी प्रोटेक्टेड। ये पूरी दुनिया में, पाकिस्तान में नहीं है यार, पूरी दुनिया में है, पूरी दुनिया के अंदर है। कई जगह पे शहर बंद होता है सर, किधर नहीं, शहर बंद नहीं होता है। आज पूरा इस्लामाबाद बंद था सर। दिस आई डोंट नो नाउ, दिस इज व्हाट आई एम टेलिंग यू ना, दिस हैज बीन रिपोर्टेड। तो अगर ये रिपोर्ट हुआ है, लोग आज ख्वार हुए, शहर नहीं बंद होना चाहिए था। देखिए प्लीज, शहर नहीं बंद होना चाहिए था। एक ठीक है, गुड। जब आप कहते हैं कि इतने बंदे आ जाते हैं, तो यार आप और मैं एयरपोर्ट पे जाते हैं, 35 बंदे हमें एक आदमी को छोड़ने के लिए जाते हैं, वो की तो बताओ ना मुझे, एक जहाज पे जाने के लिए 35 बंदे आपको छोड़ने के गए, वो प्रोटोकॉल नहीं है, वो ठीक है, ये हर एक का एक ट्रेडिशन होती है। तो अगर उसके उनके खैर ख्वाह या बेहतर आने वाले या रिश्तेदार जो भी है, भाइयों का फर्ज बनता है प्राइवेट बंदे में, सरकारी बंदे में, सरकारी प्रोटोकॉल में, सरकारी पैसे में जो कि इन्वेस्ट किया जाता है, उसमें बहुत फर्क है। व्हाट इज अ प्रोटोकॉल? व्हाट इज योर डेफिनेशन ऑफ अ प्रोटोकॉल? प्लीज टेल मी, क्या प्रोटोकॉल मिला है? बताएं। गन साथ, ये बताने ना, गन्स बताएं, गन्स के साथ क्या था? आर्मर्ड कोर थी, एक्सक्यूज मी, एक मोटरकैट गई है, नहीं आप मुझे बताएं, का इन्होंने जिक्र पुलिस किया, जो एस्कॉर्ट थी, आगे पीछे पुलिस एस्कॉर्ट थी, BMWs तो मैंने काउंट किए हैं, वो पर्सनल थी ना सर, एक खरीदने ने कहा कि पर्सनल है ना, BMW भी इनकी ऑल द मोर इट सेंड द बैड रॉन्ग ये तो क्या BMW पर्सनल नहीं हो सकती भाई? अब एक्सक्यूज मी, पाकिस्तान इन लोगों के लिए नहीं बना था, BMW के लिए, एक्सक्यूज मी, पाकिस्तान बना था वो 207 भावलपुर के लोग जो 1 लीटर पेट्रोल लेते हुए जल के मर गए, पाकिस्तान उन लोगों के लिए बना था। तो किन्होंने कहा था कि जाके चोरी करो? यहाँ आके आप अपनी BMW दिखाते हैं पाकिस्तान की आवाम को, और जबकि आपके ऊपर इल्जाम के सारे ये कि आप अरबों रुपए बाहर लेके पर्सनल BMW में आ रही है, तो फिर क्या दिक्कत है? हाँ, शहर नहीं बंद होना चाहिए, अग्रीड, शहर बंद हुआ, हाईली कंडेमेबल, पूरी ट्रैफिक ब्लॉक थी, नहीं होनी चाहिए, मैं एग्री कर रही हूँ। लेकिन अगर मरियम औरंगजेब कह रही हैं कि मरियम नवाज के साथ जितनी भी BMWs आई वो पर्सनल थी, तो इसमें क्या कबाहत है? मुझे सिर्फ इसकी रीजन समझा दें। पाकिस्तान के अवाम, ये जुमला मुकम्मल कर रहे हैं, पाकिस्तान के अवाम 50% बिलो द पॉवर्टी लेवल, दे डोंट वांट टू सी, वो नहीं पसंद करते हैं कि उनके हुक्मरान जो है इस ये ठाट के साथ ये पर्क्स एंड प्रिविलेजेस और ये तमाम चीजें और अपनी डिस्प्ले ऑफ वेल्थ, वो इस चीज को ना पसंद करते हैं। ये जो बात कर रहे हैं भाई, सादगी भी कोई चीज होती है। आप क्यों नहीं आ सकती थी 2 गाड़ियों में? फिर वही बात हम उस तरफ जा रहे हैं, क्या जरूरत है? ये डिस्कशन सही कर रहे हैं, लेकिन आप ये लोगों जरा को छेड़े ऑफ ट्रैक है। देखें, डिस्कशन सही है, थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं। नहीं, कोई नहीं होता है, कंफ्यूज वाली बात बड़ा क्लियर हूं, ये वेल्थ डिस्प्ले करने की कोई जरूरत नहीं है। थोड़ी कंफ्यूजन है ना, मुझे आगे भी बढ़ना है ना, आप थोड़ी कंफ्यूजन दे रहे हैं। मैंने आपसे पूछा, सैल्यूट का पूछा, आपने मुझे बता दिया। जब इन्होंने कहा, जब पीजे ने कहा कि ये सारा मामला है, प्राइम मिनिस्टर की साहबजादी है, मिलता है, सिक्योरिटी भी मिलती है, आपने कहा कोई हर्ज नहीं है। उसके बाद आपने फौरन ये कहा कि नहीं देखे ना, लेकिन ऐसे नहीं होना चाहिए, ये बात शरत है। सिक्योरिटी में के साथ उनकी पुलिस की मोबाइल भी थी, चले 1-2 एक्सेप्टेबल है, बट फिर वही बात है, 14 गाड़ियां बात कर रहे हैं, आसिफ करवानी साहब के इल्जामात डिस्कस। एक सेकंड, ये जो उन्होंने बात की, नंबर 1 देखिए, इन्होंने भी कहा है कि उन लोगों के लिए जो जल गए, मर गए, बड़ा अफसोस है हमें, बिल्कुल बड़ा अफसोस है, बहुत अफसोस। लेकिन ये डिस्कशन बनती है, ये क्यों पेट्रोल चोरी का लेने गए? वो चोरी है जो चोरी हुई है, लेकिन उस चोरी के वही चोरी नहीं, वो गरीब लोग थे, गरीब थे, चोरी करने जाते। एक पीजे साहब, एक वक्त का खाना भी उनको नहीं मिलता, इसलिए उन्होंने कहा हम तेल निकल रहा है, तो है तो चोरी ना, कोई चोरी नहीं है, तो चोरी है, गरीब आदमी, गरीब आदमी मजबूरी है, अब ये बेचारे की मजबूरी है, ये बात करें ना, इस पर डिस्कशन होती है कि यस मजबूरी है, गुर्बत है, उस रास्ते पे चलो, उनका करो, लेकिन है चोरी है। एक तरफ वो सीन है, एक तरफ आज सुबह वाला सीन है, वो चोरी आपके सामने नजर आ रही है, लेकिन यहाँ जो इधर जो बात है, कोई बात नहीं है, उधर बहुत बड़ा टीवी की डिबेट हो रही है। 1 लीटर की चोरी है, यहाँ पे अरबों खरबों की, सॉरी आई एम नॉट, डोंट वांट टू यूज दैट वर्ड ऑफ चोरी, लेकिन क्या जरूरत है भाई? आप सर अगर पर्सनल है तो क्या मसला है? मैं फिर घूम फिर के वहीं आ गई ना। अच्छा, अगर आगे चले, आगे बढ़े ना, आसिफ करवानी के इल्जामात की अगर हम बात कर लें, अगर आप लोग मुझे इजाजत दें। कल एक खबर चल रही थी, हमने भी अपने शो में डिस्कस की कि जी JIT के मेंबरान जो हैं वो कतर चले गए हैं, कतरी शहजादे के साथ कुछ इन्वेस्टिगेशन करेंगे, तफ्तीश करेंगे, कुछ सवालों के जवाब लेंगे। बाद में आज हमें पता चला कि जी वो नहीं गए, दुबई गए हैं। आसिफ करमानी साहब ने कहा कि भाई दुबई चले गए हैं सैर सपाटे करने के लिए। मैं इनको तंबी कर रहा हूं, इनको बता रहा हूं कि 10 जुलाई के बाद जो है इनसे भी रसीदें मांगी जाएंगी, इनसे भी हिसाब मांगा जाएगा।
थ्रेट क्यों कर रहे हैं, ये धमकी क्यों दे रहे हैं, किस मैंडेट के तहत धमकी दे रहे हैं? JIT व्हाटएवर इज डूइंग अकॉर्डिंग टू द बुक. ठीक है, रिजर्वेशंस हैं, हमने भी क्वेश्चंस उठाए उन स्टोरीज के ऊपर, कॉल लीक की स्टोरी के ऊपर, तस्वीर लीक की स्टोरी के ऊपर, लेकिन JIT तो एट द एंड ऑफ द डे सुप्रीम कोर्ट ने बनाई है, और JIT जो काम कर रही है वो वही कर रही है जो सुप्रीम कोर्ट ने उनको कहा है करने के लिए. ओके, नाउ नंबर 1 मेरा इस पे दूसरा टेक है. ये आसिफ ने जो भी बात की, किरवानी ने, ये वो जाने, उसका काम जाने. मैं एज एन इंडिपेंडेंट एनालिस्ट मैं ये कहूंगा, आपने 2 JIT के क्यों भेजे उधर? आप पूरी JIT बिठा के नवाज शरीफ फलाना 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 उसकी आप इंक्वायरी कर रहे हो. कतरी शहजादा जिसका एक नेशनल एक इशू बना हुआ है, वहां आप 1 या 2 बंदे भेज रहे हो. पूरी JIT पहुंचे नहीं ना, मसला यही है. कल ये खबर आई थी, लेकिन अब ये खबर है कि नहीं गए. वीजा नहीं थे. अच्छा जा रहे हैं कतर के, नहीं जा रहे. देखे जाए, ये पूरी JIT जाएगी. एक आदमी नहीं जाके करेगा कि हाँ जी तुम बताओ क्यों. मेरी नजर के अंदर वो प्रेजुडिस्ड बन जाएगी सारी इंक्वायरी. आप जाओगे, आप 6 के 6 बंदे जाएं. आप 6 के 6 बंदे इधर इंक्वायरी कर रहे हैं ना, हाँ. तो 6 के 6 उधर भी जाके नहीं, आपको लगता है कि जाएंगे कतर? अगर जाएंगे तो फिर जाके इंक्वायरी करें. अगर नहीं गए तो मैं आपके पास आती हूं. अगर नहीं गए तो फिर मेरा ख्याल है कि ये इंक्वायरी ठीक नहीं सारी. आप तो वही वाली बात कर रहे हैं जो आसिफ किरमानी ने की. पहली बात ये है कि कॉमन सेंस की बात कर रहा हूं. है कि पिछले 5 दिन से कतर जाएंगे, आपको लगता है? पहले ये तो बताएं ना, 1 by 1 कतर जाएंगे JIT? कतर, अगर पाकिस्तान हाई कमीशन या एम्बेसी में कतरी शहजादा आता है और हमारे JIT के सामने पेश होता है तो चल ना आए पाकिस्तान, तो यस बिल्कुल. Can you call it JIT? बिल्कुल JIT जाके. How can you call 1% JIT when it is a joint investigation but team? Under Pakistani laws on Pakistani territory, how can this Qatari man dictate to the JIT in the Supreme Court of Pakistan कि जनाब मैं नहीं आता, मेरे महल में है, और भाई कौन हो आप? Who are you? हम we are a sovereign country और हम उसके मुताबिक करेंगे. Does he care about you? Does he care about you? Then we don't care. Then he can वो जाएं जिधर वो जाना. भाई आप आते नहीं हैं, आप आते नहीं हैं, भाई कमीशन में भी नहीं आते हैं, तो आप किस you supposed to come before the JIT. You're not supposed to. The JIT is not supposed to go before the. और दूसरी बात है ये तो बेसिकली सुप्रीम कोर्ट के जो ऑर्डर उसकी वायलेशन है. देखें, और दूसरा इंपॉर्टेंट चीज, इनका काम है ना, वैसे तो हर 15 दिन बाद वो आ जाते हैं यहाँ पे. अगर आज, अब मैं लाइट टोन में कह रहा हूँ, फेडरल जुडिशियल एकेडमी में ये छोड़ देना तिलोर, और उनको कहें कि जी वो एक जगह है इस्लामाबाद में, वहां तलोर जो है बड़े बिलीव मी दे विल कम, बिलीव मी द कतरी विल कम. उसको जब तलोर की आप कर, माय ओनली पॉइंट इज इट इज द जॉब ऑफ द PMLN, ये चले शरीफ फैमिली, कि वो अपने डिफेंस में कहते हैं इंपॉर्टेंट का लेके आए. लेकिन मैं आज आपको एक बात कह रहा हूं, आई एम कन्विंस्ड इन माई हार्ट कि जो कतरी शहजादे ने इनके लिए डॉक्यूमेंट्स देने हैं, ये इधर आके या उधर वहां पे, they're all fabricated, they have been made in Pakistan and they've been told, he has just been told, आप साइन करें. हाई कमिश्नर बहुत आगे चले गए, थोड़ा पीछे आए, बहुत आपने लंबा सफर तय कर लिया, पहले पीछे आए. फैब्रिकेटेड JIT जा रही है, JIT को जाना चाहिए कतर के नहीं, पहले इसका तो जवाब दे देना. जा रही है तो खबर है. पीजे साहब इज राइट, जाएं 6 खिंचे जाएं, लेकिन पाकिस्तान हाई कमीशन में जाएं, नो कॉम्प्रोमाइज. अगर नहीं जाते, अगर कतरी शहजादे को क्वेश्चन नहीं करते, अगर नहीं जाते तो फिर क्या होगा? पीजे ने अपना टेक दे दिया, अपना टेक. उसकी एक वजह यह है, हो सकता है कि JIT के पास वो तमाम एविडेंस आ चुका है कि नाउ दे बिलीव दे डोंट नीड दिस कतरी शहजादा, कोई जरूरत नहीं है. और वो, आप मेरी बात समझ रहे हैं ना, रहमान मालिक साहब भी सब कुछ बता गए, और भी बड़े बड़े लोग आए हैं, चेयरमैन नैब, सारी दुनिया आई है, सब ने आंखों को बता दिया. सो प्रॉब्ली देश है कि भाई हमारे इसकी अब जरूरत नहीं है. और मैं आपको बता दूं, ये ग्राउंड्स क्रिएट किए जा रहे हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, अपनी टोकरा नहीं बीच में, ग्राउंड्स क्रिएट किए जा रहे हैं पिछले हफ्ते से. आप वही बातें बताना चाह रहे हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट में कभी किसी ने नहीं बताई थी और सिर्फ JIT के सामने जाकर बताई थी. तो जाहिर बात है, सुप्रीम कोर्ट के सामने तो कोई खुल के तो लोगों ने बात नहीं की. मेरा जुमला आपने नहीं बोलने दिया, नहीं मुझे बोलने दी. वो ये है कि ग्राउंड्स तैयार हो रहे हैं कि जनाब हमने JIT की रिपोर्ट को रिजेक्ट करना है 10 जुलाई के बाद ऑन सम ग्राउंड कि जी कतरी को इंटरव्यू नहीं किया, उसको इन्वेस्टिगेट नहीं किया, तो हम इस रिपोर्ट को नहीं मानते. ये सारा वो ग्राउंड उस तरफ वो लेके जा रहे हैं. यानी बेसिकली एक मिनट, यानी आप ये कहना चाह रहे हैं, क्योंकि एक तो आप फास्ट फॉरवर्ड में बहुत आगे चले जाते हैं ब्रिगेडियर साहब, आप ये कहना चाह रहे हैं कि अगर जो JIT है वो कतरी से इन्वेस्टिगेशन नहीं करती तो ये वो रिपोर्ट को रिजेक्ट करेंगे. और बेसिकली आपको ये लग रहा है कि उनका फंडा ये है कि वो इसको रिजेक्ट करने के लिए रीजन ढूंढ रहे हैं, ये आप कहना चाह रहे हैं. जी, योर टेक. कानून सबके लिए तराजू बराबर होता है. ठीक है जी, सही. जो गिल्टी भी होता है, हमने पाकिस्तान में भी देखा है कि कई मर्डरर्स जो हैं वो बाद में रिलीज हो जाते हैं क्योंकि एविडेंस नहीं होता उस वक्त. इवन जब उनको फांसी लग रही होती है उस वक्त भी वो या तो पार्डन हो जाता है या इस तरह की कोई सिचुएशन होती है.
हमारे साबिक सदर जरदारी साहब, इन पे आपने हर किस्म की तोहमत लगाई, ठीक है, आपने उनको हर किस्म के नाम दे दिए, ठीक है, वो कोर्ट में गए, एक दफ़ा उन्होंने कहा मेरा दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं है, एक दफ़ा उन्होंने कहा कि ये घर मेरा है सरे का, फिर उसके बाद कहा नहीं ये मेरा है। हर आदमी प्रोटेक्शन लेता है कानूनी, ये एक कानून है, वैसे तो या तो आप इसको काला कानून कह दो या ना कहो। ये जरदारी साहब से लेके नवाज शरीफ आज मरियम नवाज ने कहा ना कि हम भी कमर दर्द का बहाना बनाकर अस्पताल की तरफ गाड़ी कर सकते थे, मुशर्रफ वाली बात कर रही थी। लेकिन हाँ, वो एक अलग बात है कि जब इनसे पूछा जाएगा कि इलेक्शन ECL से नाम किसने निकाला, मुशर्रफ को बाहर किसने जाने दिया, तो उसका जवाब नहीं होगा। लेकिन सर एक और बड़ी जो एक कंपैरिजन किया जा रहा है, जो कि एक डिबेट भी है, क्योंकि अगेन 5 जुलाई है, तो आज का दिन हमने देखा कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहिबा की पुरानी तस्वीरें जेल के अंदर, अदालत में जाते हुए, पुलिस स्टेशंस में जाते हुए, JIT के सामने प्रेजेंट होते हुए, वो हम देख रहे थे सोशल मीडिया पर और टेलीविजन चैनल्स पर, वो कहीं ना कहीं सर्कुलेट कर रही थी। शहला रजा साहिबा की वो तस्वीर के जिसके अंदर वो मर्दों के साथ एक पुलिस की गाड़ी में बैठी है, वो सर्कुलेट कर रही थी। और फिर दूसरी तरफ मरियम नवाज। क्या ये कंपैरिजन बनता है? क्या ये कंपैरिजन होना चाहिए? ये कौन कंपैरिजन कर रहा है, क्यों कर रहा है कंपैरिजन, ये कहां से आ रहा है कंपैरिजन? एक चीज मैं आपको बताऊं, ये जो तस्वीरें कई हैं ये जन ज़िया के ज़माने की हैं, जिस वक्त उनको और नुसरत भुट्टो को दिखाया गया, ये जन ज़िया के ज़माने की, नवाज शरीफ की नहीं है। बल्कि ऑन द कॉन्ट्ररी एक इंसिडेंट हुआ, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ये नवाज शरीफ अपोजिशन में थे, तो एक इनके वालिद को अरेस्ट कर लिया। बेनज़ीर भुट्टो को पता भी नहीं था कि नवाज शरीफ के वालिद को अरेस्ट किया, एंड शी अपोलोजाइज्ड टू नवाज शरीफ। उन्होंने खुद मुझे कहा कि पीछे मुझे तो पता भी नहीं था कि इनके वालिद को अरेस्ट किया, और बाद में अब मैंने खुद मियां साहब से बात की और हर चीज़ की, एंड नवाज शरीफ दैट टाइम वाज चीफ मिनिस्टर। देखो कई चीज़ें होती हैं आपको ऊपर पता भी नहीं होता है क्या नहीं होता है, ठीक है, हर चीज़ होती है आपको नहीं पता होता है। नवाज शरीफ जब वापस आए थे बिनिश, रावल लाउंज के अंदर ISI, ASF, IB, आपके जो और इंटेलिजेंस है, ये सारी एजेंसियां मौजूद थी। एक आम ने नवाज शरीफ साहब को धक्के दिए। मैंने जाके जनरल मुशर्रफ को खुद प्रेसिडेंसी में कहा, मैंने कहा सर ये ट्वाइस प्राइम मिनिस्टर है, इट इज़ अनएक्सेप्टेबल। इन्होंने अपने ADC को बुलाया, मेजर आमिर था जो भी, उसको बुलाया और कहा कि ये PJ मीर क्या बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा सर मुझे नहीं पता ये क्या हुआ है, बट आपके ऑर्डर्स थे कि नवाज शरीफ को कुछ नहीं होगा। उसने कहा इंक्वायरी करो, प्रेसिडेंसी में खड़े खड़े इंक्वायरी करो। ऊपर कई लोगों को नहीं पता होता है। द क्वेश्चन अराइजेस, हम नीचे बैठ के तज्जिए एनालिसिस करते हैं झूठे मूठे इधर बैठ के, वो ठीक था ये था, मुझे क्या पता अंदर क्या हो रहा है भाई JIT में, मैं क्या उसकी बात करूंगा कि फिर मैं एक स्टोरी बना के बात करूंगा। तो यही मैं कह रहा हूँ, ये जो झूठी रेटिंग्स है ना, ये झूठी चीजों पे आती है। सर ये तो हो गए ना, व्हाट अबाउट द कंपैरिजन, वही मेरा सवाल है। कंपैरिजन इज अनएक्सेप्टेबल। अगर तो आपने आगे जाना है तो ये चीजें नहीं होनी चाहिए। अगर ये नहीं जाना है तो वो कहते हैं ना व्हाट गोज अराउंड कम्स अराउंड। तो कल इनको मौका मिलेगा, नून वालों को, ये भी वही गंद करेंगे जो आज दूसरे गंद कर रहे हैं। जो तस्वीर जो हम मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की देख रहे हैं, शैला रजा साहिबा की देख रहे हैं, और फिर उसका कंट्रास्ट मरियम नवाज से जोड़ा जा रहा है, नहीं बनता कंपैरिजन, क्योंकि उन लोगों के साथ ज्यादतियां हुई थी जो कि हाईली कंडेमेबल है, और उस तरह की ज्यादतियां आगे भी किसी के साथ नहीं होनी चाहिए। पॉलिटिकल थे बिनिश, they were political people, she is not political. Yes, that is the point. जी देखें कंपैरिजन बनता है नहीं बनता, क्यों हो रहा है? बिल्कुल बनता कंपैरिजन, ये बड़ी ज्यादती है। मरियम नवाज साहबा अभी लॉन्च हुई है, एक वरासती सियासतदान है, नॉट द रियल हार्डकोर ग्रास रूट पॉलिटिशियन जिस तरह वो थी। दे वर ग्रेट लीडर, बेनज़ीर भुट्टो वाज अ ग्रेट लीडर, देयर इज नो डाउट अबाउट इट। और उनके साथ जब ज्यादती हुई तो वो क्या दौर था? She was the daughter, अभी प्राइम मिनिस्टर वो नहीं बनते, she was the daughter of a former prime minister of Pakistan. मरीम नवाज साहबा is also a daughter of the sitting prime minister of Pakistan. इनको तो बड़ा प्रोटोकॉल मिल रहा है। जो किया भुट्टो साहब के साथ आप लोगों ने किया था, मेरी बात हमने तो नहीं किया था। पीजे मीर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब बहुत बहुत शुक्रिया। आज आप लोगों को बहुत ज्यादा बोलने का मौका मिला, आप लोगों के पॉइंट ऑफ व्यू सामने आए। हाँ आज मैं चुप थी, और लेकिन कोई बात नहीं, हम फिर बोलेंगे आप लोगों से एक ब्रेक लेंगे कल तक के लिए। कल इंशाल्लाह ताला आप लोगों से मुलाकात करेंगे इस दुआ इस उम्मीद के साथ कि जो भी हो पाकिस्तान के लिए बेहतरीन हो। आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। लुक आफ्टर योरसेल्फ। अल्लाह हाफिज।